नाजरीन, दुनिया भर के दरख्तों से कलम बना दिए जाएं, समंदरों और दरियाओं के पानियों को रोशनाई में तब्दील कर दिया जाए और बनीनो इंसान के साथ जिन्नात भी मिल जाएं और सब मिलकर मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न व जमाल की अजमतों को इहाता तहरीर में लाना चाहें तो कलम फना हो जाएं, रोशनाइयाँ ख़त्म हो जाएं और ख़ुद लिखने वाले भी लिखते लिखते राही मुल्क अदम हो जाएं। मगर ये मुमकिन नहीं कि मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाल बेमिसाल और आपके हुस्न व जमाल का इहाता कर सकें और न किसी ज़ुबान में ये फसाहत व बलागत कि आपके जमाल को बयान करने का हक अदा कर सके। अल्लाह ताला ने अपने हबीब मुकर्रम के ज़ाहिर व बातिन को वो अज़मतें और वसअतें अता की हैं कि किसी बशर के लिए उनकी हकीकत तक रसाई मुमकिन ही नहीं। नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न जमाल का मुशाहिदा करने वाले खुशनसीब सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन कभी उस हुस्न को आफताब से तशबीह देते और कभी महताब से। जब कोई भी चीज़ आपके हुस्न जमाल के मुशाबे न मिली तो हज़रत हस्सान बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बे इख्तियार पुकार उठे, व अहसन मिन कलम तरकत्तु आइनी व अजमल मिन कलम तलिदिन निसा खुलिक़्त मुबर्रअम मिन कुल्लि आइबिन कअन्नका क़द खुलिक़्त कमा तशा। या रसूल अल्लाह, आपसे ज़्यादा हसीनो जमील मेरी आँख ने देखा ही नहीं और आपसे ज़्यादा खूबसूरत किसी माँ ने जना ही नहीं। खालिक ने आपको हर ऐब से पाक पैदा किया, ऐसा लगता है कि खालिक ने आपको वैसा ही बनाया जैसा आपने खुद चाहा। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम सरवर कायनात नबी आखिरुज़्ज़मा इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया मुबारक अहादीस व रिवायात की रोशनी में बयान करेंगे कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ाहिरी हुस्न व जमाल में कैसे थे। हज़रत बरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बलिहाज़े सूरत व खिलकत लोगों में सबसे हसीन थे, ना तो ज़्यादा दराज कद थे और ना ही पस्ता कद। हज़रत बरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कद मयाना था, दोनों कंधों के दरमियान फासला था, गैसुए मुबारक कानों की लौ तक पहुँचते थे। मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुर्ख जुब्बे में मलबूस देखा और आपसे बढ़कर कोई हसीन कभी नहीं देखा। हज़रत बरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं, मैंने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की। आप सुर्ख पोशाक ज़ेब-ए-तन किए हुए थे और जुल्फ़ों में मांग निकाले हुए थे। मैंने आपसे ज़्यादा खूबसूरत न तो आपसे पहले देखा और न ही आपके बाद। हज़रत जाबिर बिन समुरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि एक चांदनी रात में मैंने हुजूर की ज़ियारत की और उस वक्त आप सुर्ख पोशाक ज़ेब-ए-तन किए हुए थे। मैंने आपकी तरफ और चांद की तरफ देखना शुरू किया, बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी नज़रों में चांद से कई गुना बढ़कर हसीन थे। हज़रत अबू तुफ़ैल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, वो बयान करते हैं, मैंने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की थी और उस वक्त मेरे सिवा रुए ज़मीन पर कोई ऐसा शख्स नहीं था जिसने हुजूर की ज़ियारत की हो। रावी बयान करते हैं, मैंने पूछा आपने हुजूर को कैसा देखा? उन्होंने फरमाया आप सफ़ेद, खूबसूरत और मयाना कामत थे। हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम बयान करते हैं, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न तो बहुत दराज कद थे और न ही पस्त कद। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हथेलियां और पाँव के मुबारक तलवे पुरगोश्त थे। सर मुबारक मौजू हद तक बड़ा, हड्डियों के जोड़ बड़े थे। सीने और नाफ मुबारक के दरमियान बालों की लंबी सी लकीर थी। हज़रत अबू उबैदा बिन मोहम्मद बिन अम्मार बिन यासिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान फरमाते हैं कि मैंने हज़रत रबी बिनते मुअव्वज़ बिन अफ़रा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से अर्ज़ किया,
हमारे सामने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ मुबारक बयान करें तो उन्होंने फरमाया, ए मेरे बेटे, अगर तुम उन्हें देखते तो ऐसे देखते जैसे तुलू होते हुए सूरज को देख रहे हो। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया तो उन्हें उनके बेटों की खबर दी। बस हज़रत आदम अलैहिस्सलाम उनमें से बाज की बाज पर फजीलत देखने लगे। फिर उन्होंने मुझे सबसे नीचे एक चमकते हुए नूर की शक्ल में देखा और अर्ज किया, ए मेरे अल्लाह, ये कौन है? अल्लाह ताला ने फरमाया, ये तेरा बेटा अहमद है, जो कि अव्वल भी है और आखिर भी, और सबसे पहले शफात करने वाला भी यही है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ेद रंगत वाले थे, गोया चांदी से ढाले गए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल मुबारक कदरे घुंघराले थे। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रंग मुबारक सफ़ेद चमकदार था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पसीना मुबारक के कतरे मोतियों की तरह चमकते थे। मैंने किसी मुश्क या अंबर को आपसे ज्यादा खुशबूदार न पाया। हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा के जिस किसी रास्ते से गुजर जाते, लोग उस राह में प्यारी महक पाते और पुकार उठते, यहां से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर हुआ है। हजरत बरा रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बलिहाज सूरत और खिलकत सबसे खूबसूरत चेहरे वाले थे और तख्लीक में सबसे हसीन थे। हजरत जाबिर बिन समुरा रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि एक शख्स ने पूछा, क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा अनवर तलवार की मानिंद था? हजरत जाबिर रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, नहीं, बल्कि सूरज और चांद की तरह था और आपका चेहरा मुबारक गोल था। हजरत जुरैर रजी अल्लाह ताला अन्हो ने हजरत अबू तुफैल रजी अल्लाह ताला अन्हो से पूछा कि क्या आपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की है? उन्होंने फरमाया, हाँ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हसीन गोरे मुखड़े वाले थे। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है, आप बयान करते हैं, मैंने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हसीन कोई चीज नहीं देखी, गोया के चेहरा अनवर में सूरज गर्दिश पजीर है। हजरत हारिस बिन अमर सहमी रजी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं, मैंने मिना या अरफात के मकाम पर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिरी दी और आपकी जियारत के लिए लोग जोक दर जोक आ रहे थे। बस मैंने मुशाहिदा किया कि देहाती आते और जब वो आपके चेहरा अकदस की जियारत करते तो बेसाख्ता पुकार उठते कि ये बड़ा ही मुबारक चेहरा है। हजरत उम्मे माबद रजी अल्लाह ताला अन्हा बयान फरमाती हैं, मैंने एक ऐसा शख्स देखा जिसका हुस्न नुमाया और चेहरा निहायत हशाश बशाश था और खूबसूरत खिलकत वाले थे। न रंग की ज्यादा सफेदी उन्हें मायूब बना रही थी और न गर्दन और सर का पतला होना उनमें नुक्स पैदा कर रहा था। बहुत खूबरू और हसीन थे। हजरत हिंद बिन अबी हाला रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गर्दन मुबारक किसी मूर्ति की तरह तराशी हुई और चांदी की तरह साफ थी। हजरत हिंद बिन अबी हाला रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुशादा पेशानी वाले थे। आपके आबरू मुबारक खमदार थे, बारीक, गुंजान और जुदा जुदा थे और दोनों अबरुओं के दरमियान एक रग थी जो हालत जलाल में नुमाया हो जाती थी। हजरत जाबिर बिन समुरा रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फराख ज़हन थे, आपकी आंखों में सुर्ख रंग के डोरे थे। हजरत जाबिर बिन समुरा रजी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि मैंने जब भी हुजूर को देखा
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वसल्लम की आंखों में सुरमा लगा हुआ था। हालांकि सुरमा लगा हुआ ना होता था, यानी चश्मान मुकद्दस ही इस कदर सुरमगी थी। हजरत हिंद बिन अबी हाला रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निगाह नीची रखने वाले थे। आपकी निगाह आसमान की निस्बत जमीन की तरफ ज्यादा रहती। आपका देखना गोशाए चश्म से होता था। आप सहाबा की कयादत फरमाते और जिस किसी से मिलते तो सलाम में पहल करते। हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं, हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात की तारीकी में भी उसी तरह देखते थे जिस तरह दिन के उजाले में देखते थे। हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि हजरत अबू तालिब रजी अल्लाह ताला अन्हो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते, बेशक आप मुबारक हैं। आमतौर पर बच्चे जब नींद से बेदार होते तो उनकी आंखें बोझल और सर के बाल उलझे हुए होते थे, लेकिन जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेदार होते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सरे अनवर में तेल और आंखों में सुरमा लगा हुआ होता। हजरत हिंद बिन अबी हाला तमीमी रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाक मुबारक की नोक बुलंद थी और उस पर नूर झलकता रहता। जो अच्छी तरह गौर से न देखता वो समझता कि आपकी नाक मुबारक बुलंद है। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम से मरवी है, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाक मुबारक बारीक खूबसूरत थी। हजरत हस्सान बिन साबित रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं, आका नामदार फख्र मौजूदात इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होंठ मुबारक अल्लाह ताला के तमाम बंदों से बढ़कर खूबसूरत थे और बवक्ते सकूनत निहायत लतीफ महसूस होते। हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम लोगों से बढ़कर खूबसूरत दांतों वाले थे। हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान फरमाते हैं, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने वाले दांतों में फासला था और जब आप कलाम फरमाते तो यूं नजर आता गोया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने वाले दंदाने मुबारक से नूर की किरणें फूट रही हैं। हजरत सईद बिन मुसैयब रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि उन्होंने हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो को हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया मुबारक यूं बयान करते हुए सुना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रंगत निहायत सफ़ेद थी, दाढ़ी मुबारक के बाल काले थे, सामने वाले दांत निहायत खूबसूरत थे। हजरत अब्दुल्ला बिन अमर बिन अल-आस रजी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी दाढ़ी मुबारक को तूलो अर्ज से तराशा करते थे। हजरत बरा बिन आज़िब रजी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम म्याना कद थे और आपके दोनों कंधों के दरमियान फासला था। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधे मुबारक उभरे हुए थे। हजरत अबू मूसा अशरी रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पानी मंगवाकर उससे वजू फरमाया, फिर अपने हाथ उठाकर यूं दुआ की, ए अल्लाह उबैद अबू आमिर की मग़फ़िरत फरमा। और मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बगलों की सफ़ेदी देखी। बनी कुरैश के एक शख्स से रिवायत है, वो अपने बचपन का वाक़या बयान करते हुए कहते हैं कि मैं अपने वालिद ग्रामी के साथ था जब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत माज़ बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को रजम की सज़ा सुनाई। जब माज़ को पत्थर लगे तो मैं घबरा गया, मुझ पर खौफ सा तारी हो गया। तो हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे अपने साथ चिमटा लिया। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक बगलों का पसीना मुझ पर गिरा जो कस्तूरी की खुशबू की मानिंद था। हजरत हिंद बिन अबी हाला रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं,
हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के बाजू और पिंडलियों मुबारक की हड्डियां मुनासिब तवालत वाली थीं। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हथेलियां, कद मुबारक और पिंडलियां भरी भरी और बड़ी थीं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कलाइयां कुशादा थीं। हजरत अबू हनफिया रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि सहाबा कराम रिजवानुल्लाह तआला अलैहिम अजमाइन खड़े हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दस्ते अक़दस पकड़कर अपने चेहरों पर मलने लगे। मैंने भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दस्ते अक़दस पकड़कर अपने चेहरे पर फेरा तो वो बर्फ से ज्यादा ठंडा और कस्तूरी से ज्यादा खुशबूदार था। हजरत साद बिन अबी वक़ास रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि मक्का मुकर्रमा में मुझे सख्त बुखार हो गया। बस हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी तीमारदारी के लिए तशरीफ़ लाए। मैं अर्ज़ गुज़ार हुआ, या नबी अल्लाह, मैं माल छोड़ रहा हूँ और पीछे मेरी सिर्फ एक बेटी है, क्या मैं 2/3 माल की वसीयत करके और 1/3 छोड़ दूँ? आपने फरमाया नहीं। मैं अर्ज़ गुज़ार हुआ, निस्फ की वसीयत करके निस्फ छोड़ दूँ? आपने फरमाया नहीं। मैंने अर्ज़ किया, 1/3 की वसीयत कर दूं और 2/3 उसके लिए छोड़ दूं? आपने फरमाया 1/3 कर दो और 1/3 बहुत है। उसके बाद आपने मेरी पेशानी पर अपना हाथ रखा, फिर अपना दस्ते अक़दस मेरे चेहरे और पेट पर फेरा। उसके बाद यूं दुआ की, ऐ अल्लाह, साद को शिफा अता फरमा और उसकी हिजरत को पाए तकमील तक पहुंचा। हजरत साद रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं कि उस वक्त से अब तक जब भी मुझे यह ख्याल गुजरता है तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते शफकत की ठंडक मुझे अपने जिगर के अंदर महसूस होती है। हजरत जाबिर बिन समुरा रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि मैंने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ज़ोहर की नमाज अदा की। फिर आप अपने घर की तरफ तशरीफ ले गए। मैं भी आपके साथ गया। सामने से कुछ बच्चे आए तो आपने उनमें से हर एक के रुखसार पर हाथ फेरा और मेरे रुखसार पर भी हाथ फेरा। मैंने आपके दस्ते अक़दस की ठंडक और खुशबू यूं महसूस की जैसे आपने अभी उसे अत्तार की डिबिया से निकाला हो। हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि मैंने किसी दिबाज या रेशम को हुजूर की हथेली मुबारक से ज्यादा नर्म नहीं पाया और ना ही किसी कस्तूरी और मुरक्कबे खुशबुओं को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशबू से बढ़कर पाया। सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह तआला अन्हा रिवायत करती हैं, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक हाथ अत्तार के हाथों की तरह मुअत्तर रहते। खुशबू लगाई होती या न लगाई होती, आपसे खुशबू के गुल्ले उठते। आपसे मुसाफा करने वाला शख्स सारा दिन अपने हाथों में खुशबू पाता और बच्चे के सर पर दस्ते शफकत फेर देते तो वो अपने सर में आपके हाथों की खुशबू के बायस दूसरे बच्चों में पहचाना जाता। हजरत हिंद बिन अबी हाला तमीमी रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उंगलियां मुबारक मुतनासिब तवालत वाली थीं। सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उंगलियां मुबारक लंबी और खूबसूरत थीं। यूं महसूस होता जैसे वो चांदी की डलियां हों। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि मैंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मैं आपसे बहुत कुछ सुनता हूं मगर भूल जाता हूं। आपने फरमाया, अपनी चादर फैलाओ। मैंने फैला दी तो आपने अपने हाथों से लप भर कर उसमें डाल दिए और फरमाया, इसे सीने से लगा लो। बस मैंने उस चादर को अपने सीने से लगाया और उसके बाद में कुछ नहीं भूला। हजरत बरा बिन आजिब रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू राफे यहूदी की तरफ चंद अंसारी मर्दों को भेजा और हजरत अब्दुल्ला बिन अतीक रजी अल्लाह तआला अन्हु को उन पर अमीर मुकर्रर किया। अबू राफे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ पहुंचाता था और आपके खिलाफ मदद करता था और सरजमीन हिजाज में अपने किला में रहता था। मुझे यकीन हो गया कि मैंने उसे
قتل کر دیا ہے تو پھر میں نے ایک ایک کر کے تمام دروازے کھولنا شروع کر دیے، یہاں تک کہ میں سیڑھی کے آخر تک پہنچ گیا۔ میں نے یہ خیال کرتے ہوئے اپنا پاؤں رکھا کہ میں زمین تک پہنچ گیا ہوں۔ چاندنی رات تھی، میں گر گیا اور میری پنڈلی ٹوٹ گئی تو میں نے اسے امامہ سے باندھ لیا۔ پھر میں حضور کی خدمت اقدس میں پہنچا اور سارا واقعہ بیان کیا۔ آپ نے فرمایا اپنی ٹانگ پھیلاؤ، میں نے پاؤں پھیلا دیے۔ آپ نے اس پر دست کرم پھیرا تو ٹوٹی ہوئی پنڈلی جڑ کر ایسے ہو گئی گویا مجھے کبھی اس میں تکلیف ہی نہیں ہوئی۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم بیان کرتے ہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے یمن روانہ فرمایا۔ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ مجھے بھیج رہے ہیں، حالانکہ میں نوجوان ہوں اور میں قضاء کے معاملات نہیں جانتا۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا دست کرم میرے سینے پر پھیرا اور دعا کی، اے اللہ اس کے دل کو ہدایت پر قائم رکھ اور اس کی زبان کو حق پر ثابت رکھ۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم فرماتے ہیں اس کے بعد مجھے کبھی بھی دو آدمیوں کے درمیان فیصلہ کرنے میں ذرا بھر تردد کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ حضرت ابو زید انصاری رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے فرمایا میرے قریب ہو جاؤ۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ حضور نے میرے سر اور داڑھی پر اپنا دست مبارک پھیرا اور دعا کی، الہی اسے خوبصورتی عطا فرما اور اس کے حسن و جمال کو ہمیشہ قائم رکھ۔ راوی کہتے ہیں کہ انہوں نے 100 سال سے زیادہ عمر پائی لیکن ان کے سر اور داڑھی کے بال سفید نہیں ہوئے، سوائے معمولی حصے کے ان کا چہرہ صاف اور تر و تازہ رہا اور وفات تک سکڑا نہیں یعنی جھریاں نہیں پڑی۔ حضرت ہند بن ابی حالہ تمیمی رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بطن اقدس اور سینہ مبارک برابر تھے اور سینہ مبارک چوڑا تھا۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان فرماتی ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سینہ اقدس فراخ اور آئینہ کی طرح سخت ہموار تھا، کوئی ایک حصہ بھی دوسرے سے بڑا ہوا نہ تھا اور سفیدی اور آب و تاب میں چودھویں کے چاند کی طرح خوبصورت تھا۔ حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں میں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بطن اقدس کو ہمیشہ اسی حالت میں دیکھا کہ وہ یوں محسوس ہوتا جیسے کاغذ تہ در تہ رکھے ہوئے ہیں۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم بیان کرتے ہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بطن اقدس پر بالوں کی ایک لکیر سینہ انور سے شروع ہو کر ناف مبارک پر ختم ہو جاتی تھی، اس لکیر کے علاوہ سینہ انور اور بطن اقدس پر بال نہیں تھے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ معمول تھا کہ جب کبھی وہ حضور کی خدمت میں حاضر ہوتے تو یوں فرماتے مجھے اس بات کی اس ذات نے خبر دی جن کی پلکیں لمبی لمبی تھیں اور جن کے دونوں پہلو سفید تھے، وہ جب کسی کی طرف متوجہ ہوتے تو مکمل متوجہ ہوتے اور جب رخ پھیرتے تو پورا پھیرتے، ان جیسا نہ کسی آنکھ نے آج تک دیکھا اور نہ کبھی دیکھ سکے گی۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میں ختنہ شدہ اور ناف بریدہ پیدا ہوا۔ حضرت عباس بن عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ختنہ شدہ اور ناف بریدہ پیدا ہوئے تو آپ کے جد امجد حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ حیران ہوئے اور فرمایا میرا یہ بیٹا یقیناً عظیم شان کا مالک ہوگا۔ حضرت صائب بن یزید رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ میری خالہ جان مجھے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں لے گئیں اور عرض گزار ہوئیں یا رسول اللہ میرا بھانجا بیمار ہے۔ آپ نے میرے سر پر اپنا دست اقدس پھیرا اور میرے لیے برکت کی دعا فرمائی، پھر وضو فرمایا تو میں نے آپ کے وضو سے بچا پانی پی لیا، پھر آپ کے پیچھے کھڑا ہو گیا تو آپ کے دونوں مبارک شانوں کے درمیان مور نبوت کی زیارت کی جو کبوتر کے انڈے جیسی تھی۔
हजरत जाबिर बिन समुरा रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि मैंने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुश्त मुबारक में मोर नबूवत देखी जैसे कबूतर का अंडा हो। हजरत मुखरश काबी रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मकाम जाराना से निकले, मैंने आपकी कमर मुबारक की तरफ देखा तो उसे खालिस सफेद चांदी की तरह चमकता हुआ पाया। बस आपने उम्रा अदा फरमाया। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम बयान फरमाते हैं हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों कंधों के दरमियान मोर नबूवत थी, आप आखिरी नबी हैं। सैयदा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुश्त अक़दस कुशादा थी और आपके दोनों कंधों के दरमियान मोर नबूवत थी। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम से रिवायत है हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े मजबूत जोड़ों वाले थे। मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम फरमाते हैं हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जोड़ों की हड्डियां नुमायां थीं। हजरत अबू हजीफा रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं मैं अचानक हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में पेश किया गया, जबकि आप अब तक में एक खैमे के अंदर जलवा अफरोज थे। दोपहर के वक्त हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह ताला अन्हु बाहर निकले, उन्होंने नमाज के लिए आजान कही, फिर अंदर चले गए और हुजूर के वजू से बचा हुआ पानी लेकर बाहर आए तो लोग उसे हासिल करने के लिए टूट पड़े। उसके बाद हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह ताला अन्हु अंदर गए और नेजा निकाल लाए, फिर आप बाहर तशरीफ लाए। गोया मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक पिंडलियों की सफेदी अब भी देख रहा हूं। हजरत जाबिर बिन समुरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है हुजूर की पिंडलियां मुबारक पतली थी। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं हुजूर के कदम मुबारक गोश्त से पुर थे, चेहरा अनवर हसीन था, मैंने आपके बाद आपकी मिसल कोई नहीं देखा। हजरत हिंद बिन अबी हाला तमीमी रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पांव के तलवे कदरे गहरे थे, कदमैन शरीफैन हमवार और नरम थे और उन पर पानी नहीं ठहरता था। जब चलते तो मुतवाजन और मजबूत कदम रखते, कदम उठाते वक्त हल्का सा झलकते, आहिस्तगी से चलते और चलते वक्त दोनों बाजू भी हिलाते, जब चलते गोया बुलंदी से उतर रहे होते। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं, फरमाते हैं मैंने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तेज रफ्तार भी कोई नहीं देखा, गोया आपके लिए जमीन लपेट दी जाती थी, हम पूरी मेहनत करते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिला तकल्लुफ चलते थे मगर हम पहुंच नहीं पाते थे। हजरत अब्दुल्ला बिन बुरीदा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमैन शरीफैन तमाम इंसानों से बढ़कर खूबसूरत थे। उम्मे माबद रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कदे अनवर म्याना था, न ऐसा तवील के देखने वाले को पसंद न आए और न ऐसा पस्त के हकीर दिखाई दे, दोनों शानों के दरमियान शाख की मानिंद था और आप देखने में तीनों में सबसे बारौनों को हसीन और साहिब कदर दिखाई देते थे। हजरत यूसुफ बिन माजन से मरवी है कि एक आदमी ने मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम से पूछा, ए अमीरुल मोमिनीन हमारे लिए हुजूर की नात बयान करें, आपके औसाफ बयान फरमाएं। मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज्यादा दराज कद न थे, आपका कद दरमियाना था, आप कुछ लोगों के साथ होते तो उन सब में नुमायां होते। हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कदो कामत और चेहरा अक़दस के लिहाज से तमाम लोगों में हसीन थे। हजरत सफीना रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पछने लगवाए, फिर मुझे हुक्म फरमाया खून ले जाओ
اور اسے کسی ایسی جگہ دفن کر دو جہاں پرندے چوپائے اور آدمی نہ پہنچ سکیں۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ میں جب نظروں سے اوجھل ہوا تو میں نے اس خون کو یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خون کو پی لیا۔ پھر آپ نے مجھ سے پوچھا، آپ کو بتایا گیا کہ میں نے اسے پی لیا ہے؟ آپ مسکرا پڑے۔ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، وہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے، اس وقت آپ پچھنے لگوا رہے تھے یعنی حجامہ کروا رہے تھے۔ پس جب آپ فارغ ہوئے تو فرمایا، اے عبداللہ اس خون کو لے جاؤ اور اسے کسی ایسی جگہ بہا دو جہاں تمہیں کوئی دیکھ نہ سکے۔ پس جب میں حضور کی نظروں سے اوجھل ہوا تو خون مبارک پینے کا ارادہ کیا اور اسے پی لیا۔ آپ نے پوچھا، اے عبداللہ تم نے اس خون کا کیا کیا؟ حضرت عبداللہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ میں نے اسے ایسی خفیہ جگہ پر رکھا ہے جہاں تک میرا خیال ہے وہ لوگوں سے مخفی رہے گا۔ آپ نے فرمایا، تم نے شاید اسے پی لیا ہے؟ عرض کیا، جی ہاں یا رسول اللہ۔ فرمایا، تمہیں کس نے خون پینے کو کہا تھا؟ آج کے بعد لوگوں سے محفوظ ہو گیا اور لوگ تجھ سے محفوظ ہو گئے۔ حضرت حکیمہ بنت امیمہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنی والدہ سے بیان کرتی ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لکڑی کے پیالے میں پیشاب کیا کرتے تھے، پھر اسے اپنی چارپائی کے نیچے رکھ دیتے تھے۔ ایک دن آپ نے یہ عمل فرمایا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوبارہ تشریف لائے اور اس برتن کو دیکھا تو اس میں کوئی چیز نہ تھی۔ آپ نے حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ کی خادمہ برکہ سے، جو کہ حبشہ سے ان کے ساتھ آئی تھیں، اس بارے میں پوچھا، اس برتن کا پیشاب کہاں ہے؟ اس نے عرض کیا، یا رسول اللہ میں نے اسے پی لیا ہے۔ آپ نے فرمایا، تو نے خود کو جہنم کی آگ سے بچا لیا ہے۔ وہ فرماتی ہیں کہ میں نے اس برتن میں سفید دودھ دیکھا جو شہد سے زیادہ میٹھا تھا اور انتہائی لذیذ تھا، میں نے اسے شہد سے زیادہ میٹھا دودھ سمجھ کر پی لیا۔ حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ، اس وقت کی روایت ہے جب وہ غزوہ تبوک سے پیچھے رہ گئے تھے، انہوں نے بیان فرمایا، میں جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں حاضر ہو کر مشرف باسلام ہوا، سلام کیا تو آپ کا چہرہ انور خوشی سے جگمگا رہا تھا۔ جب میں مسرور ہوتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھتا تو آپ کا چہرہ مبارک یوں نور بار ہو جاتا جیسے وہ چاند کا ٹکڑا ہو۔ آپ کے چہرہ انور ہی سے آپ کی خوشی کا اندازہ لگا لیا کرتے تھے۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں، میں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کبھی اس طرح کھل کر ہنستے نہیں دیکھا کہ آپ کا حلق مبارک نظر آئے، آپ صرف مسکرایا کرتے تھے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے اچھی طرح معلوم ہے کہ سب سے آخر میں جہنم سے کون نکالا جائے گا یا سب سے آخر میں کون جنت کے اندر داخل ہوگا۔ یہ آدمی اپنے جسم کو گھسیٹتا ہوا جہنم سے باہر نکالے گا، چنانچہ اللہ تعالیٰ اس سے فرمائے گا، جا جنت میں داخل ہو جا۔ وہ جنت میں داخل ہوگا تو اسے گمان گزرے گا کہ شاید یہ بھری ہوئی ہے، چنانچہ وہ واپس لوٹ کر عرض گزار ہوگا، اے رب وہ تو بھری ہوئی ہے۔ پس اللہ تعالیٰ اس سے فرمائے گا، جا جنت میں چلا جا۔ لہٰذا وہ جنت میں داخل ہوگا، جنت میں جا کر پھر اس سے گمان گزرے گا شاید یہ بھری ہوئی ہے، پس وہ واپس لوٹ کر پھر عرض کرے گا، اے رب میں نے تو وہ بھری ہوئی پائی ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ اس سے فرمائے گا، جا اور جنت میں داخل ہو، کیونکہ تیرے لیے جنت میں دنیا کے برابر اس سے 10 گنا زیادہ حصہ ہے، یا فرمایا تیرے لیے 10 دنیاؤں کے برابر حصہ ہے۔ وہ عرض کرے گا، کیا مجھ سے مزاح کرتا ہے یا مجھ پر ہنستا ہے، حالانکہ تو حقیقی مالک ہے۔ میں نے دیکھا کہ اس پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہنس پڑے، یہاں تک کہ آپ کے دندان مبارک نظر آنے لگے۔ آپ فرماتے ہیں، میں نے دیکھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے تھے، یہ اہل جنت کے سب سے کم درجہ والے شخص کا حال ہے۔ حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ میں 100 بار سے زیادہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجلس میں بیٹھا۔
صحابہ کرام رضوانullah تعالی علیہم اجمعین شعر پڑھتے اور دور جاہلیت کی باتوں کا تذکرہ کرتے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاموش رہتے اور بعض اوقات ان کے ساتھ آپ بھی تبسم فرماتے۔ حضرت عبداللہ بن حارث بن جز رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، میں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ مسکرانے والا کسی کو نہیں دیکھا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ ہم سے مزاح فرماتے ہیں؟ آپ نے فرمایا، سچی بات کے سوا کچھ نہیں کہتا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سواری کے لیے جانور مانگا۔ آپ نے فرمایا، میں تجھے اونٹنی کے بچے پر سوار کروں گا۔ اس نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میں اونٹنی کے بچے کا کیا کروں گا؟ آپ نے فرمایا، اونٹنیاں ہی تو اونٹ پیدا کرتی ہیں، لہٰذا ہر اونٹ اونٹنی کا بچہ ہوا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم بیان فرماتے ہیں، جب مارکہ کارزار گرم ہوتا اور لوگوں سے لوگ ٹکراتے تو ہم حضور کی آڑ میں آ جاتے، پس لڑائی کے وقت آپ سے بڑھ کر لوگوں کے قریب ہم میں سے کوئی نہیں ہوتا تھا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم فرماتے ہیں کہ جنگ بدر والے دن ہم نے آپ کو دیکھا کہ ہم حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پناہ لیے ہوئے ہیں اور آپ ہم سے زیادہ دشمن کے قریب ہیں۔ اس دن آپ سب سے بڑھ کر بہادر اور مضبوط تھے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بھی کسی شے کا سوال کیا گیا تو آپ نے نہ نہیں کی۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ تو بوڑھے ہو گئے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے سورہ مرسلات، سورہ عما یتساءلون اور سورہ تکویر نے بوڑھا کر دیا ہے، کیونکہ ان سورتوں میں قیامت کے ہولناک واقعات بیان کیے گئے ہیں۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک کام کیا اور لوگوں کو بھی اس کے کرنے کی اجازت مرحمت فرمائی، لیکن لوگوں نے اس کام سے کنارہ کشی اختیار کی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک یہ بات پہنچی تو آپ نے خطاب فرمایا، چنانچہ اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کرنے کے بعد فرمایا، لوگوں کو کیا ہو گیا ہے؟ اس کام سے بچتے ہیں جو میں کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ کی قسم، مجھے اللہ تعالیٰ کا لوگوں کی نسبت زیادہ علم ہے اور میں لوگوں کی نسبت زیادہ خشیت الہی رکھتا ہوں۔ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس انداز سے گفتگو فرماتے کہ اگر کوئی شخص الفاظ گننا چاہتا تو بآسانی گن سکتا تھا۔ حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تکیہ مبارک پر ٹیک لگائے بیٹھے دیکھا ہے۔ حضرت خارجہ زید رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی مجلس میں تمام لوگوں سے زیادہ باوقار دکھائی دیتے اور آپ اپنے منہ اور ناک وغیرہ سے کوئی چیز نہ نکالتے تھے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب چھینک آتی تو آپ اپنے چہرہ انور کو ہاتھ یا کپڑے سے ڈھانپ لیتے اور آواز کو پست فرماتے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چھینک آتی تو آپ اپنا چہرہ انور کپڑے سے ڈھانپ لیا کرتے۔ حضرت عبداللہ بن جعفر رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چھینک آتی تو آپ الحمدللہ پڑھتے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا جاتا، اللہ آپ پر رحمتیں نازل فرمائے۔ آپ ارشاد فرماتے، اللہ تعالیٰ تمہیں بھی ہدایت عطا فرمائے اور تمہارے احوال بہتر فرمائے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تمام کپڑوں میں یمنی سبز چادر اوڑھنا زیادہ پسند تھی۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں،
نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم باہر تشریف لائے اس حال میں تھے کہ آپ حضرت اسامہ بن زید کا سہارا لیے ہوئے تھے اور آپ قطری چادر میں ملبوس تھے جس پر کڑھائی کی گئی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو نماز پڑھائی۔ حضرت برا رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قد متوسط تھا، میں نے آپ کو سرخ رنگ کے ہلا یعنی 2 چادروں میں لپٹا ہوا دیکھا، میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ کسی شے کو حسین نہیں دیکھا۔